आपने प्यासा कौवा या थर्स्टी क्रो वाली कहानी तो सुनी होगी। मुझे तो ये कहानी बिल्कुल झूठ लगती है कि कौवा कभी प्यासा रहा। इसके दुश्मन प्यास से मर सकते हैं, ये काफिर कभी नहीं। खुदा ने इस नन्हे से परिंदे को इतनी खुदादाद सलाहियतें और अकल दी हैं कि ये तो पाताल से भी पानी ढूंढ निकाले। अगर आप चाहते हैं कि पैसा दरख्तों से उतरे तो कौवा पाल लें। वाह, वो कैसे? ये आपको आगे चलकर बताएंगे। कौवे का शुमार परिंदों के साइंसी खानदान कॉर्वेडी में होता है, जिनमें कौवे जैसा दिखने वाले बहुत सारे परिंदे मसलन रेवन, रुक्स, जैज, मैगपाइज, जैकडॉज वगैरह आ जाते हैं। कुल मिला के इस खानदान में कोई 133 मुख्तलिफ नस्लें पाई जाती हैं, जिनमें 40 नस्लें कौवों की हैं। इस ख़ानदान के कई मुख्तलिफ परिंदे कौवे से बहुत मुशाबियत रखते हैं, इसलिए अक्सर इलाकों में इनका फ़र्क करना मुश्किल होता है। मसलन सूबा सिंध के बहुत सारे बयाबान इलाकों में मोटा काला कौवा देखा जाता है, ये दरअसल रेवन है। जबकि इंग्लैंड के कौवे का मुंह छोटा मालूम होता है, जैसे ये कौवे का बच्चा हो, ये जैकडॉज हैं। ये दोनों परिंदे इसी ख़ानदान कॉर्वेडी से हैं और तमाम की ज़्यादातर आदात एक जैसी हैं। अब बात आती है हमारे वाले कौवे की, जिसकी गर्दन सुरमई रंग की और बाकी जिस्म काला। इसे हम हाउस क्रो कहते हैं और यही हमारा आज का मौजू है। जबकि मजमूई तौर पर इस खानदान का हर परिंदा कॉर्वेड कहलाता है, इसे आप कोविड से कंफ्यूज ना कीजिएगा। कौवा इंतहाई ज़हीन परिंदा है। ये ना सिर्फ दरख्त की छोटी मोटी टहनियों, तिनकों को बतौर औजार इस्तेमाल करके खाना तलाश करना जानता है, बल्कि लोहे तांबे की पतरी वगैरह को चोंच से मरोड़ कर हुक बनाकर भी खाना निकाल सकता है। अगर चोर डाकू इसे एतमाद में लें तो शायद ये किसी बड़े से बड़े बैंक का ताला भी खोल दे। कौवे के दिमाग में 1.5 बिलियन न्यूरॉन होते हैं और इतने ही न्यूरॉन बहुत सारे बंदरों की नस्लों में भी पाए जाते हैं। लेकिन यहाँ एक फ़र्क है, कौवे का दिमाग और बंदर के दिमाग का साइज़ बहुत मुख्तलिफ है। इस नन्हे दिमाग के अंदर ये तमाम न्यूरॉन्स इंतहाई करीब और पैक्ड हैं, मतलब फटाफट सिग्नल इधर से उधर जाते और दिमाग के न्यूरॉन्स की कम्युनिकेशन या बातचीत बहुत अच्छी होना शुरू हो जाती है। यही वजह है कि आप पत्थर उठाने के लिए झुकते हैं तो दूसरी तरफ कौवा उड़ चुका होता है। इसका आईक्यू लेवल इंतहाई ज़बरदस्त है और माहिरीन इसके सोचने समझने की सलाहियत को बेन मानस या 7 साल बच्चे के सोचने समझने की सलाहियत के बराबर तस्वुर करते हैं। लेबॉर्ट्री में कौवे पर मुख्तलिफ तजर्बात किए गए और ऐसी गेम्स मुरतब की गई जहाँ कौवा 8 जगहों से तिनके के ज़रिए पत्थर निकाले और इन पत्थरों को बारी बारी एक डब्बे में डाले। जब तक 8वां पत्थर डब्बे में नहीं फेंकेगा, इसे खाना नहीं मिलेगा। लेकिन जैसे ही ये खेल शुरू हुआ, कौवे ने लम्हा भर माहौल का जायज़ा लिया, तिनका उठाया, पत्थर निकाले और अपना रिज़्क हासिल कर लिया। कौवा एक स्कैवेंजर यानी मुर्दाखोर परिंदा है, लेकिन ये इसका बुनियादी ज़रिया खुराक नहीं। अक्सर आपके साथ ऐसा हुआ कि छत पे आपने खाना लगाया हो, हाथ धोने गए, वापसी पे देखा तो कौवा आपके साथ हाथ कर गया हो। अगर तो बाकायदगी से आप छत पर खाना खा रहे हैं तो यकीन जानिए ये आपके खाने के टाइम टेबल तक जानता है। और अगर आप दिनों के टाइम टेबल के हिसाब से डिशें खाते हैं तो ये हर दिन की डिश से भी खूब वाकिफ़ है और अपनी पसंदीदा डिश वाले दिन आपसे पहले उस जगह पहुँच जाएगा। इसी तरह कौवा कचरा दान गाड़ियों का टाइम टेबल भी जानता है। गोश्त और सब्ज़ी की मार्केट का टाइम टेबल भी इसे पता है। अपने इलाके में सब दुकानों के औकात जानता है। गर्ज़ जहाँ खुराक की भरमार और आसानी दस्तयाब हो, कौवा उस जगह से वाकिफ़ होगा। ये बीज, फल, सब्ज़ी, गोश्त, मुर्दा जानवर, परिंदे, हत्ता कि इंसानी लाशों को भी नोचता है और छोटे परिंदों के अंडे और बच्चे भी खा जाता है। एक इंतहाई मौका परस्त परिंदा जो हर जगह हर तरह का खाना खाता है। कौवे को अक्सरियत रेत खाते देखा गया। दरअसल बहुत सारे परिंदे बाशमूल कौवा ऐसा करते हैं। परिंदों के दांत तो होते नहीं, तो रेत या नन्हे कंकर इनके मैदे में चक्की की तरह काम करते हैं और खुराक को पीस कर इसे हजम होने में मदद करते हैं। कौवे से दोस्ती बहुत महंगी पड़ सकती है, लेकिन आपको नहीं, उसको जिसका जेवर या पैसे चुरा कर ये आपके पास लाए। बस आप किसी तरीके से इसे समझा दें कि आपको क्या क्या पसंद है। कौवा किसी का एहसान नहीं रखता। आप इसको खाना डालें, दाना डालते रहें, ये आपके लिए तोहफे तहफ़ लाना शुरू कर देगा।
جی ہاں، آپ اسے کھانا دیں، دانہ ڈالتے رہیں، یہ آپ کے لیے تحفے تحائف لانا شروع کر دے گا۔ کوا وہ واحد پرندہ ہے جو آپ کے لیے تحفے لے کر آتا ہے۔ امریکہ میں ایک ننھی لڑکی نے کووں سے دوستی کر لی اور روز ان کو دانہ ڈالتی۔ کووں نے اسے مختلف تحفے دیے جن میں لوہے تانبے کے چھوٹے موٹے ٹکڑے، جیولری، کھلونے کے ٹکڑے اور دیگر قیمتی اشیاء۔ کوے کا یہ برتاؤ دراصل انسان سے بہت اچھا تعلق یا بانڈ بنانے کے لیے تاکہ اسے مفت میں خوراک ملتی رہے۔ کوا پرندوں کی دنیا کا اسٹریٹ فارورڈ پرندہ ہے، جسے اپناتا ہے دل سے اپناتا ہے اور جسے پھینکتا ہے دل سے پھینکتا ہے۔ یہ انتہائی سوشل پرندہ ہے، مطلب اپنے گروہ کے ساتھ رہنا پسند کرتا ہے۔ آپ ایک بار اسے پتھر مار دیں بس، اب یہ اور اس کا خاندان آپ کو جب بھی دیکھے گا کوسے گا، اور اگر غلطی سے آپ نے کوئی کوا مار ڈالا تو سمجھ لیں کہ ساری زندگی ٹین کا ڈبہ اپنے پیچھے باندھ لیا جو اب بجتا رہے گا۔ یہ نہ صرف انتقامی جذبات رکھتا ہے بلکہ آنے والی نسلوں کو بھی آپ کے حلیے سے آگاہ کرتا جائے گا۔ اگر آپ اکیلے کہیں سے گزر رہے ہوں پر کوئی شور نہیں، لیکن آپ کا کوئی خاص دوست وہاں آپ کے ساتھ جا رہا ہو اور کووں کا ہجوم آپ پر منڈلانا شروع کر دے اور کاں شروع کر دے، تو سمجھ جائیں کہ آپ کے سنگی نے کچھ سنگ کووں پر پھینکے ہوں گے جو اب اس کی سنگی یا گلا گھونٹنا چاہتے ہیں۔ کوے کی یادداشت انتہائی زبردست ہوتی ہے اور یہ اچھے برے چہروں کو نہیں بھولتا۔ سورہ المائدہ آیت نمبر 30۔ پھر بھیجا اللہ نے ایک کوا جو کریدنے لگا زمین کو تاکہ دکھائے اسے کہ کیسے لاش چھپائے اپنے بھائی کی۔ کوے مردہ کوے کے آگے پیچھے اکٹھے ہو کر ماتم کرتے ہیں۔ ماہرین کے مطابق ان کا یہ رویہ دراصل باقی کووں کو خطرے سے آگاہ کرنا ہوتا ہے تاکہ وہ اس علاقے سے محتاط ہو جائیں۔ کوے بیمار یا کمزور کوے کو پسند نہیں کرتے۔ انہیں لگتا ہے کہ بیمار کوا جھنڈ میں خطرہ لا سکتا ہے۔ وہ ایسے کہ کمزور کوے کو بلی، عقاب، الو وغیرہ شکار کر سکتے ہیں جو اس کے بنیادی شکاری ہیں۔ اس لیے اکثر ایسے کوے کو باقی کے کوے خود چونچ مار کر مار ڈالتے ہیں۔ کوا زمین کرید کر چیزیں نکالنا اور چھپانا جانتا ہے۔ کوئل پرندہ ایسا پرندہ ہے جو اپنا گھونسلہ نہیں بناتا بلکہ دوسرے پرندوں کے گھونسلے میں انڈے دیتا ہے۔ کوئل کوے کا گھونسلہ بہت زیادہ استعمال کرتا ہے۔ اب ایسی بات نہیں کہ اس سمجھدار پرندے کو اس کی خبر نہیں۔ دراصل کوئل کے بچے کے جسم سے ایک خاص قسم کی بدبو نکلتی ہے جس سے عقاب اور بلی وغیرہ دور بھاگتے ہیں، اور کوے کو یہ بات معلوم ہے کہ جب تک کوئل کا بچہ اس کے گھونسلے میں موجود ہے اس کے باقی کے بچے محفوظ رہیں گے۔ جی، لوگوں کا کوا سفید ہو سکتا ہے۔ دراصل کوے کو ایک جینیاتی بیماری لیوسزم ہو جاتی ہے جس میں اس کے سارے پر یا کچھ حصہ کالا رنگ نہیں بنا پاتا، اس لیے سفید رنگ واضح ہو جاتا ہے، لیکن ایسا بہت کم ہوتا ہے۔ جی ہاں، کوے کو آپ انسانی بولی سکھا سکتے ہیں۔ دراصل کوے کا شمار سانگ برڈز میں ہوتا ہے جن کے گلے میں خاص قسم کا عضو یا سیرنکس ہوتا ہے جس کے ذریعے وہ مختلف آوازیں نکال سکتے ہیں۔ یہ میمکری کر کے مادہ کو خوش کرتا ہے یا شکاری پرندوں کو بھگانے کے لیے استعمال کرتا ہے۔ کوے ویسٹ نائل وائرس کا شکار ہو کر مرتے رہتے ہیں، لیکن ابھی تک کوئی ایسا ثبوت نہیں ملا کہ انسانوں میں اس بیماری کی وجہ کوا ثابت ہوا ہو۔ البتہ کوے کی بیٹ بلکہ سب پرندوں کی بیٹ خشک ہو کر ہوا میں اڑتی رہتی ہے جو کہ سانس اور پیٹ کی بیماریوں کا سبب بن سکتی ہے۔ اگر کوے کو سدھانا چاہتے ہیں تو اسے مونگ پھلی کے دانے کھلائیں، گوشت کی چربی، چھچڑے وغیرہ کھلائیں، تحفے آنا شروع ہو جائیں گے۔ خدا نے کوے کا ایک خاص مقصد رکھا ہے، وہ یہ کہ چھوٹے موٹے گلے سڑے پودے، گوشت، دانہ دنکا سب کو اٹھا کر کھاتا جائے اور ماحول کو صاف کرتا جائے۔ جہاں باقی جانور نہیں پہنچ پاتے وہاں کوے کی چونچ اور عقل پہنچ جاتی ہے۔ ماحول کو خوراک کی آلودگی سے بچا کر دوسرے جانوروں اور انسانوں کو کئی بیماریوں سے محفوظ رکھے جو گلی سڑی خوراک کی وجہ سے پھیل سکتی ہیں۔